कर जाए। 30 नहीं, 70 नहीं, बल्कि 100 गुना फल लाए। तो अपनी बहन से दरख्वास्त करेंगे, जो हमारे टीचर भी हैं, उनसे दरख्वास्त करेंगे कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। तो आसमान और ज़मीन का खालिक और मालिक है, तेरे इसमें खुदा तेरे इसमें तेरे खादम ने कलाम सुनाए, हमारे दिल की तख्त पे लिखा है तेरे इसमें ए खुदा तेरे इसका जान पूरी गए को और खुदा हम पूरी कलीसिया को तंदुरुस्त से दिया खुदा हम कलाम सुने और तेरी राहों में चले तेरे इसमें ए मेरे खुदा तेरे इस राजा तेरे बच्चे तेरे इस राजा खुदा तेरे से तुम्हारी मदद कर रहा है करना अपनी मिट्टी और तेरे इसमें के नाम सलाम आमीन आमीन। अब्बास साहब को तालियों के साथ वेलकम करेंगे ताकि आज का कलाम हो जो हमारे साथ हालेलुया। खुदा के जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम मेरे अजीजों। खुदा अपनी कौम अपने फर्जंदों को हर मुश्किल हर आफत से बचा लेता है, लेकिन किनको? अपने फर्जंदों को, ऐसे लोगों को जो खुदा पर उम्मीद रखते हैं, जिनकी मोहब्बत सिर्फ खुदा पर होती है, जिनकी आस सिर्फ खुदा पर होती है। आज हम लोग खुद को तब्दील करना नहीं चाहते, इसलिए प्रॉब्लम्स में रहते हैं। हम चाहते हैं कि हम जो कहें वही खुदा करे, लेकिन मेरे अजीजों दरख्वास्त किया करें, ऑर्डर ना किया करें। जब ऑर्डर करते हैं तो फिर सुनी नहीं जाती, लेकिन जब दरख्वास्त करते हैं तो खुदा आसमान के दरीचे खोल देता है। इससे पहले कि कलाम मुक़द्दस की तरफ आए, अपनी आंखों को बंद करेंगे और एक छोटी सी दुआ करेंगे और कहेंगे कदूस रब्बुल अफ़वाज, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, मैं खुद को तेरे हाथों में देता हूँ, ज़ुबान का ज़ुबान लेना, जो भी बोलूँ खुदा तेरे कलाम के मुताबिक बोलूँ, कलाम का मुकाशरा दे, ज़ुबान की तरतीब दे। मसीह खुदा तेरा कलाम बहुत सी रुझानों के लिए निजात का बायस हो, मसीह यीशु के नाम में आमीन आमीन। बुलंद आवाज से कहेंगे आमीन आमीन हालेलुया। खुल के बोलोगे हालेलुया हालेलुया। खुदावंद की तमजीद हो मेरे अजीजों। खुदावंद जिंदा, हमारे खुदा की तमजीद जब तक करते रहे तब तक अच्छा है। हम पे बुरे हालात आए तो खुदा ਨੂੰ ਭੈੜਾ ਕਹਿ ਦੇਣਾ, ਚੰਗੇ ਹੋਣ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਕਿਵੇਂ इंसाफ पा सकते हैं। मेरे अजीजों, ज़बूर 19, 29 और उसकी 10 और 11 आए। इससे पहले कि हम उसको पढ़े अपने, मैं फिर से वही अल्फाज कहूंगा कि हम कहेंगे कि आज का कलाम किसके लिए हो? मेरे लिए हो। किसके लिए हो? मेरे लिए हो। हमारे मतलब सब सुन नहीं रहे, लेकिन तुसी सोचो कि मेरा नाल जड़ा बैठा है, ये जड़ी बैठी है, यह कलाम नहीं सुन सकता, मैं ही सुनन आया, मैं ही सुनन आया वहां। तो देखना कलाम तुहाडे लिए कैसे जबरदस्त काम करेगा, क्योंकि जो तुसी अक्सर होता है कि कोई खादम किते कलाम करे तो ओनू कलीसिया च लोग कह देते हैं कि भाई साहब आज आपने सारा कलाम मुझ पे ही किया है। इसका मतलब है कि आज उसको फील हुआ कि कलाम उसके लिए था। आज आप भी ये कहेंगे खुदा आज का कलाम किसके लिए हो? मेरे लिए हो। मैं हमेशा कहता हूं कि आपकी रोटी आप ही का पेट भरेगी, दूसरे का पेट नहीं भर सकती। जो खाओगे वो ताकत भरेगा, दूसरे डाल दे वो कभी नहीं भरेगा। इसीलिए आज का कलाम भी किसके लिए हो? मेरे लिए हो। ज़बूर 29 उसकी 10 और 11 आए। खुदावंद तूफान के वक्त खुदावंद तूफान के वक्त तख्त नशी है था, बल्कि खुदावंद हमेशा तख्त नशी है। खुदावंद अपनी उम्मत को जोर बख्शता है, बख्शेगा। खुदावंद अपनी उम्मत को सलामती की बरकत देगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीजों, अगर आप पहली और दूसरी आयत को एक दफा मैं फिर से पढ़ता हूँ। कभी कभी क्या होता है कि हम गौर नहीं करते। मैं पहली आयत को एक दफा रोड़ के पढ़ागा
खुदावंद तूफान के वक्त तख्त नशीं था, बल्कि खुदावंद हमेशा तक तख्त नशीं है। खुदावंद अपनी उम्मत को जोर बख्शेगा, खुदावंद अपनी उम्मत को सलामती की बरकत देगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। सबसे पहले लिखा है खुदावंद तूफान के वक्त तख्त नशीं था। इसका मतलब उसने बात छाड़ देता, तूफान के बाद खुदा ने सब छाड़ दिया नहीं। जब ज़बूर नवीस यहां पर ये बात करता है तो वो इस बात को वाज़ेह भी करता है कि वो सिर्फ तूफान के वक्त ही तख्तनशी नहीं था, बल्कि हमेशा तख्तनशी है। उसने ये नहीं कहा कि रहेगा यानी शायद उम्मीद आ सकती है, लेकिन तख्तनशी है, मतलब वो आज भी है, वो हमेशा तख्तनशी रहेगा। क्योंकि मेरे अजीजों, खुदावंद हमारा खुदा हमारी जिंदगियों के लिए हमेशा अपना तख्त लगाए रखता है, ताकि हम लोग जो बातें सोचते हैं या जो हमारे सवालात होते हैं वो खुदावंद हम पे क्या करता है, खोल देता है उसके जवाब। मैं आपको अपनी बात बताऊं, चंद वक्त पहले मैंने किसी से कहा, यार किसी ने मुझसे कहा कि बाइबल से फरिश्ते और शैतान की जंग का जिक्र कितने। तब मैं पास्टर नहीं था और मैं मोबाइल में बाइबल रखा करता था, ऑडियो बाइबल सुनने के लिए। तो मैं एक जगह पर जॉब करता था, तब मैं काफी ज्यादा बीमार था, तो मुझे कोई और जॉब तो मिली नहीं। तो एक बैंक में सिक्योरिटी गार्ड के मिला। उस सिक्योरिटी गार्ड की जॉब में हमें आधा घंटा गेट के बाहर, आधा हॉल के अंदर और आधा घंटा हमें एक मोर्चे में बैठना पड़ता था। जब मैं मोर्चे में बैठता तो मैंने हैंड फ्री लगानी और मैंने बाइबल को सुना। मुझे जब किसी ने ये सवाल किया तो उसके सवाल करने के एक घंटे के बाद मुझे मोर्चे में जाने का मौका मिला। मैंने कान को बाइबल लगाई तो सुनने लग गया और कुदरतन मैंने मुकाशवा खोला। तब मुझे वो भी जिक्र मिल गया कि शैतान और खुदा के लोगों की और शैतान की जंग हो गई और सांप आएगा और उस चांद को और सूरज को लपेट लेगा। मेरे अजीजों, जब आप कोई ख्वाहिश करते हो खुदा से, खुदा अपनी जात के लिए तो हर कोई करता है ना। आपको अगर बोला जाए तो आप कहेंगे मेरे लिए तो सारा कुछ हो गया, लेकिन जब आप खुदा के लिए कुछ मांगते हैं कि खुदा मुझ पर तेरा कलाम खुल जाए, मैं इसकी बातों को, इसके लफ्जों को जान जाऊं, तो यकीन जाने कि आसमान पर तख्त नशीं खुदा जमीन पर ही आपके तमामों के भेद खोल देता है। वो आपको लफ्जों के मतलब और लफ्जों के मायने, कहा के की का मतलब, था थे थी का मतलब, हाँ है का मतलब और है का मतलब सब बता देता है। यहाँ पर ज़बूर नवीस कहता है कि वो तूफान के वक्त तख्तनशीं था, फिर वो कहता है बल्कि है, मतलब कि आज भी जिंदगी में तूफान है। कोई नहीं कह सकता कि मेरी जिंदगी से तूफान नहीं है। कोई भी शख्स किसी न किसी चीज के साथ उसका दिमाग जुड़ा हुआ है। उसके पास रुपया पैसा है तो उसका दिमाग बिजनेस के साथ जुड़ा हुआ है। उसके पास रुपया पैसा नहीं है तो गुर्बत के साथ जुड़ा है। उसके पास औलाद है तो औलाद के साथ जुड़ा है। औलाद नहीं है तो तब भी उसके दिमाग औलाद वाले जुड़े हैं। हमारी सोचों में कहीं ना कहीं खुदा से हटकर भी बहुत सी चीजें हैं, और हमारा खुदावंद जो चीजें हमसे हटके हैं उनको भी हमें मुहैया करता है, और जिनकी सोच नहीं रखी होती वो भी हमें मुहैया करता है। लेकिन मेरे अजीजों, ये जब चीजें हमें वो मुहैया करता है, आया हम इस काबिल हैं कि वो हमें मिले? अगर आप अपनी जातों को टटोल के देखें, जैसी इस काबिल ही नहीं है कि जो आज साढ़े कोल है वो ऐसी शुक्रगुजारी कर सके, हमने कभी की नहीं। बे औलाद से औलाद की कदर पूछ के देखें, गरीब से रुपए पैसे की कीमत पूछ के देखें, बेघर से घर की कीमत पूछ के देखें। हम जमीन पर रहते हुए जिसके पास जो है वो उसका दे हैव अ प्राउडनेस, उसके पास एक गरूर है, एक फखर है कि हाँ वो प्राउड करता है, फखर भी करता है और गरूर भी करता है कि मेरे को चीज है। और जिनको नहीं है वो नहीं दुआ करता है।
خداوند جن کو ہے تے انہوں بھی مہیا کرتا ہے اور جن کو نہیں ہے انہوں بھی مہیا کرتا ہے. لیکن میرے عزیزو خداوند ہر ایک برکت نہیں دیتا, کیونکہ وہ جب آسمان پر تخت نشین ہے تو وہ جانتا ہے کہ میری کس بیٹی کو کس بیٹے کو کون سی برکت دینی ہے. میں اچھا گا نہیں سکتا تو نوید بھائی اچھا گا لیتے ہیں, بہن کائنات اچھا گا لیتی ہیں, اور برادر انیل اچھا گا لیتے ہیں, میں نہیں گا سکتا. ایک چھوٹی سی چیز ہے, وہ چھوٹا سا ساز ہے جسے ہم کھنجری کہتے ہیں, جو ٹف بھی جسے کہتے ہیں. مجھے نہیں بجانی آتی, میری بہن علیشوا بڑی اچھی بجا لیتی, میں کئی دفعہ ان کے ہاتھوں کو دیکھتا ہوں کیسے بجا رہی ہیں. اسی طرح میری اردو ویک ہے, میں کئی بار اردو پڑھتے ہوئے اٹک جاتا ہوں, میری مسز کی اردو بڑی اچھی ہے. یہ چیزیں ہیں جو آپ کے پاس ہے اور میرے پاس نہیں. میرے پاس جو ہے مجھے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے, اس کے لیے رونا نہیں چاہیے جو میرے پاس نہیں ہے. آج بہت سے لوگ کہتے ہیں جیلس نہ کرو, میں کہتا جیلس کرو اور ترقی کرو, وہ دل برا نہ سوچو. جیلس میں اور برا سوچنے میں بڑا فرق ہے, کیونکہ خداوند جو آسمان پر تخت نشین ہے وہ آپ کے دلوں کو اور آپ کے گردوں کے راز کو جانتا ہے کہ آپ کی سوچ میں کیا پنپ رہا ہے, کیا بن رہا ہے, وہ کیا جڑ لائے گا. وہ آپ کے لیے ایسا ماحول کریٹ کر دیتا ہے کہ آپ کے کئی بار بنے ہوئے کام خراب ہو جاتے ہیں اور آپ سوچتے ہیں خدا نے مجھے چھاڑ دیتا, لیکن خداوند جانتا ہے کہ جدو یہ کام ہو جائے گا تو لیکن کے کتنا بڑا جھگڑا ہے, وہ دے کتنی بڑی مصیبت ہے, وہ دے نال کتنی کو پرابلمز ہیں. آج ہماری زندگی میں وہ جو تخت نشین ہے وہ جانتا ہے کہ ان فیوچر آنے والے وقت میں مستقبل میں ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے. ہم تو اتنا نہیں جانتے کہ اسی گھوڑیاں اتر سکتے ہیں, اسی تو اتنا نہیں جانتے کہ اس ٹائم میں اتنے کلام کر رہے ہیں, میں تھلے اتر کے تاڑا گل کرنے کی ہمت رکھنا یا میرے کو اگلا سانس نہیں ہے کریں. مسیح خداوند اس کو ہم بزرگ کیوں کہتے ہیں, خداوند خدا کو بزرگ کیوں کہتے ہیں, کیونکہ وہ بزرگ اس لیے ہے کیونکہ وہ آپ کے دلوں گردوں کے بھید کے ساتھ ساتھ آپ کے آنے والے وقت اور دوسرے وقت کو بھی جانتا ہے. آج اگر ماں باپ سے پوچھا جائے کہ جی تھی دسو کہ تاڑے بچے کنج دے نے, تو دسے گا کہ چھوٹے ہونے میں انج دی شرارتاں کردا سی, اج بڑا ہو گیا تے انج کردا ہے. شادی ہو گئی تے سانوں پوچھدا نہیں, شادی ہو گئی ہے تے میری دھی میری نوح تے میرا پتر میری بڑی قدر کردا ہے. وہ ہر بات کرے گا کیونکہ باپ بزرگ ہے, وہ گزرا ہوا وقت دیکھ چکا ہے. لیکن خداوند خدا کو بزرگ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ وہ آنے والا وقت بھی جانتا ہے. آج جب وہ تخت نشین ہے تو وہ زمین پر نظر کرتا ہے اور وہ کیا ڈھونڈتا ہے, غور کیجئے. خداوند اپنی امت کو زور بخشے گا, خداوند اپنی امت کو سلامتی کی برکت دے گا. میرے عزیزو وہ زمین پر ڈھونڈتا ہے اپنی امت کو, اپنے پیاروں کو. آپ میں سے کون کون ہے جو یہ چاہتا ہے کہ خداوند اس کو بے شمار محبت کرے؟ سب چاہتے ہیں نا, ایوری ون نیڈ اے لو. سب کیا چاہتے ہیں, محبت چاہتے ہیں اور خدا سے چاہتے ہیں. لیکن میرے عزیزو خدا سے محبت پانے کے لیے آپ کو بھی اس کے عوض اس کو کچھ دینا ہوگا. اگر بیوی اپنے بندے کو پیار کر دی ہے تو بندہ اپنی بیوی کو پیار کر دیا تو دونوں چاہتے ہیں کہ ساتھ دونوں برابر محبت کریں. آج ہمارے لیے بڑا لازم ہے میرے عزیزو کہ ہم زمین پر رہتے ہوئے میاں بیوی دے رشتے سے جان رہے ہیں, پیو پتر دے رشتے سے جان رہے ہیں, ماں پتر دے رشتے سے جان رہے ہیں, دھی پیو دے رشتے سے جان رہے ہیں اور باپ اور بیٹی دے رشتے سے جان رہے ہیں. سو میرے عزیز آج ہمیں یہ جاننا ہے کہ زمین پر رہتے ہوئے آسمان کا جو تخت نشین ہے اس کا اور ہمارا رشتہ کیا ہے. ہم اس کی امت ہیں, ہم اس کی قوم ہیں, ہم اس کی رعایا ہیں, ہم اس کی جو ہے سلطنت ہے. اور جو بادشاہ ہے وہ اپنی سلطنت میں اس سے زیادہ محبت کرتا ہے جو اس کی سلطنت کو بچاتا اور اس کی سلطنت کے لیے اچھی سوچ رکھتا ہے. آج کیا ہم سب کی سوچ اچھی ہے؟ کیا آج ہم سب خداوند کی امت ہیں؟ کیا آج ہم سب خداوند کے ساتھ جڑے ہیں؟ نہیں. ہم صرف دکھانے کے لیے اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ جوڑتے ہیں. جو انسان خداوند کو سب کچھ اپنا دے دیتا ہے وہ اس کو زور بخشتا ہے. آپ
غور کر کے دیکھیں، جب آپ نے ایک وقت مقرر کر لیں آپ اپنی لائف میں اور آپ کہیں خداوند تو مجھے مہیا کرے گا، اے خداوند تو ہی مجھے دے گا، تو یقین جانو جس چیز کے لیے آپ نے خدا سے وعدہ کیا اس سے بڑھ کے خداوند آپ کو دے گا۔ آپ کہیں گے خداوند میرے کو کھان لی روٹی کا نہیں ہے، لیکن میں 9 بجے کا ٹائم تینوں دیتا ہے کہ 9 بجے میں تیرے نال بیٹھ کے دعا کرنی ہے، تو یقین جانو تھی دعا نہیں بہنا ہے، تے ابلیس بھی کدی کدی اپنے والوں سیاح بنتا ہے تو تانوں کی کرے گا 9 بجے تہاڈے کول روٹی مہیا کرے گا تاکہ دعا نہ کرے، تاکہ کی کرے روٹی کے چکر چ پہ جائے تے دعا نہ کرے۔ ابلیس اس لیے تانوں روٹی کئی باری دے دے گا کہ یار دعا نہ کرے تے خداوند اور بھی وسیلہ بنا دیتا کہ چل پھر پورا کر۔ پھر کئی بار ہم ابلیس کے بارے میں سوچتے ہیں اور خداوند آپ کو اتنا کچھ بخش دیتا ہے۔ میں نے دونوں کی بات کیوں کی ہے؟ میں نے ابلیس کی بھی بات کی ہے اور خدا کی بھی کی ہے۔ خداوند اس لیے دیتے ہیں کیونکہ میری بیٹی میری بیٹے کا ایمان مضبوط ہو۔ ابلیس اس لیے آپ کو چیزیں دیتا ہے کہ آپ خدا کو چھوڑ کر اس کے پیچھے بولو۔ اختیارات ابلیس کے ہاتھ میں بھی ہیں کہ وہ بھی آپ کو مال و دولت، زن و زمین، آپ کو ہر چیز دے سکتا ہے، لیکن اس کی زمین پر اس کے گھر کی اتنی بغیر اینٹوں کے ہوتی ہے، وہ ہوا میں کھڑے گھر ہوتے ہیں، کبھی بھی گر سکتے ہیں، لیکن میرے عزیزوں خداوند جس گھر کو بناتا ہے اس کی نیو زمین میں دھسی ہوتی ہے اور مضبوط ہوتی ہے۔ ہمیں خداوند سے مانگنا ہے، خداوند ہمارے گھر بنائے۔ ابلیس کیا بنائے؟ ابلیس جڑا بڑا سیاڑا ہے، وہ تانوں ایسا تہاڈی ضرورتاں چ مروڑ دے گا کہ تسی خداوند دی امت نہیں رہ جاؤ گے، تسی دنیا دی امت بن جاؤ گے، تسی دنیا دی آسائشاں پیچھے نسو گے، اور جب دنیا دی آسائشاں پیچھے نسو گے تو خداوند دی امت نہیں رہو گے، خداوند دی رعایا نہیں رہو گے، خداوند دی محبت تو دور ہو جاؤ گے۔ جدوں وہ محبت تو دور ہو جاؤ گے تو میرے عزیزوں خدا تہاڈے کولوں بیماریاں دور نہیں رہنگیاں۔ ایک بادشاہ کے ہاتھ تھلوں تسی نکل جاؤ تے دوسری سلطنت چ بڑھو تے اوتھے جانے تہاڈے نال بڑا پیڑا حال کیتا جائے گا کہ کدے کو پوچھ کے تو میری سلطنت چ داخل ہویا ہے۔ لیکن اپنے گھر میں ہر کوئی بادشاہ ساتھ ہو۔ میں اس چرچ میں رہتے ہوئے، اس کلیسیا میں رہتے ہوئے، میں بغیر کسی کو بتائے اس کے گھر نہیں جاتا، میں بغیر کسی کو بتائے اس کے گھر نہیں جاتا۔ تو میرے عزیزوں کیا آپ اپنے خداوند اپنے خدا کا گھر چھوڑ کر کسی غیر گھر میں جاؤ گے تو آپ کو وہ رکھ تو لے گا، کیونکہ وہ ابلیس ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے خدا کے گھر کو چھوڑو، لیکن میرے عزیزوں اس کی محبت ازلی نہیں ہے، وہ دکھاوا اور بنوٹی محبت لے کے گھومتا ہے، وہ نقلی محبت لے کے گھومتا ہے جس سے صرف آپ اپنے خدا سے دور رہو، برکت نہیں پاؤ گے۔ لیکن میرے عزیزوں جب آپ خداوند اپنے خدا کے ساتھ جڑ جاؤ گے تانوں دے کاروں کی سلطنت چھڈن کی ضرورت ہی نہیں پے گی، کیونکہ اس کی سلطنت کے چشمے ہمیشہ کی زندگی کی ہیں، اس کی کھیت میں ہرے ہرے ہمیشہ فریش پھول اور پھل لگتے ہیں، اس کی زمین پر آپ کے لیے گھر بنے ہوئے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے نا کہ جائے گا اور تہاڈے لیے جگہ بنائے گا، گھر بنائے گا۔ بائبل میں لکھا ہے نا کہ راحت کے چشمے اس کے پاس ہے، زندگی کا نور وہ ہے، روشنی وہ ہے، راہ وہ ہے، حق وہ ہے۔ تو پھر اسی کیوں دوسری چیزاں وال جاتے ہیں؟ وہ دوسری چیزیں آپ کے پاس ہیں، وہ آپ سے کوئی لے نہیں سکتا، آپ سے کوئی چھین نہیں سکتا، لیکن میرے عزیزوں یہ بات یاد رکھیں کہ خداوند آپ کو سب کچھ پرووائڈ کرے گا، آپ کے بن مانگے دے گا، کیونکہ وہ بادشاہ ہے، آسمان اور زمین کا بادشاہ ہے۔ اور جو آسمان اور زمین کا بادشاہ ہے، جیسے زمین کا بادشاہ یہ جانتا ہے کہ میری سلطنت میں کال آنے کو ہے اور مجھے روٹی دینے کو ہے، آسمان کا بادشاہ تو آپ کے آنے والے کل کو بھی جانتا ہے، وہ تو آپ کے دل کے بھید کو بھی جانتا ہے۔ کیا وہ آپ کو نہیں دے گا؟ لیکن وہ اسی کو دے گا جو اس کی امت ہوگی، اور ہر شخص اس کی امت میں شامل نہیں ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہر شخص خدا کا طالب نہیں ہے، اور ہر شخص خدا کی امت بھی نہیں کہ اس کو وہ زور بخشے۔ میرے عزیزوں بیماریاں، لاچاریاں، یہ ابلیس آپ پر لاتا ہے کہ آپ خدا سے دور ہو جاؤ، لیکن میرے عزیزوں جب آپ خدا کے ساتھ جڑو گے تو خدا آپ کی زندگی میں ایسے کام کرے گا
जो आपकी सोच में भी नहीं है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीजों बहुत खास होता है कि ये जानना कि खुदा दी उम्मत जैसी कि में शामिल होना और खुदावंद दी उम्मत च शामिल होने सानू खुदा दे कलाम पे अमल करना पड़ेगा। हालेलुया। हम सब एक गीत गाएंगे। हम खुदा की सताइश में इस कलाम को इज्जत और बयान देंगे और इस गीत के दौरान अपने हाजिर नजराने खुदा के हजूर में रखेंगे। अपने राज न जानेगा बदला में उठन कटोरे दिल में आएगा। अपने बदला अपने राज न जानेगा बदला में उठन कटोरे आज हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे। हालेलुया। सब असी सारे अपने कदमों पे खड़ोवांगे। हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे। जो बैठे हैं उनसे भी यही कह रहे होंगे, सब अपने कदमों पर खड़े होंगे। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे और कहेंगे कदूस रब्बुल अफ़वाज आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, तू जो था, तू जो है और तू जो रहेगा। ऐ जिंदा आसमानी बाप, हम तेरे हुजूर झुकते हैं आज के जिंदा कलाम के लिए, क्योंकि खुदावंद तू तख्त नशीं है और हम तेरी बारगाह में खड़े हैं और खुदावंद तेरे हुजूर झुक के दुआ करते हैं हम तेरी उम्मत में शामिल हो जाए, हम तेरे उन बेटे बेटियों में शामिल हो जाए जिनको तू ज़ोर बख्शता है। ऐ मेरे जिंदा खुदावंद, हाज़िर जवाब को जोर बख्श, इनको अपनी उम्मत में शामिल कर। खुदावंद इनको बरकत दे, मुझे बरकत दे, मेरी मिसेस को, मेरी बेटी को, मेरे बेटे को, मेरे भाई को, मेरी बहन को, मेरे रिश्तेदारों को, मेरी कलीसिया को, मेरे चर्च के एक मेंबर को, पूरी दुनिया की कुल कायनात के ईमानदारों को खुदावंद को बरकत दे, इनको तेरी उम्मत में शामिल हो जाए। ऐ जिंदा खुदावंद, हमारे जिंदा रूहें हैं लेकिन खुदावंद हम अंदर से खुलता है क्योंकि हम तेरे कलाम को नहीं जानते। खुदावंद हम जिंदा रूह तब ज्यादा होंगे जब तेरी मुकद्दस मोहब्बत हमारे साथ होगी।
ऐ खुदावन हमारी जिंदगी में तेरा ही नाम इज्जत और जलाल पाए। ऐ खुदावन हाजिर जमान में हर एक के साथ होना, इनके हर एक बुरे हालात में खुदावन इनके साथ खड़े होना और इनके बुरे हालातों को अच्छे हालातों में बदल देना। ऐ खुदावन इनको जोर बख्श दे कि ये तेरे नाम के वसीला बहुत सी बरकतें पाए। खुदावंद बाप के लिए दुआ करता हूँ कि बाप को कुव्वत बख्श, माँ के लिए दुआ करता हूँ उसको अक्ल दे कि अपनी औलाद को अच्छे तरीके से चला सके। खुदावंद हम सब के साथ होना मसीह यीशु के नाम में आमीन। हम सब खुदावंद की सिखाई दुआ में शामिल होंगे और कहेंगे, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तेरी है। आमीन। खुदा बाप की रहमत, पाक रूह का फजल, पाक रूह की रफ़ाक़त और शफ़क़त अब से लेके हमेशा तक कुल ईमानदारों के साथ, हाज़िर जमात के साथ, हमें देखने वाले और सुनने वाले लोगों के साथ हमेशा हमेशा रहे। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम में आमीन। खुदा आप सबके साथ हो, खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।